खान का ताल्लुक एक मिडिल क्लास घराने से था, लेकिन जोश वालबला इतना ज्यादा कि जो भी उसने सोच लिया उसको मुमकिन कर दिखाया। पहले उसने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में उसके तमाम साथी कह रहे थे कि ये मैच हम नहीं जीत सकते, लेकिन उसने मैच जीत के अपनी कायदाना सलाहियतों का लोहा मनवाया। उसके बाद उन पर कई इम्तहानात आए। वो एक मिडिल क्लास से था। उसकी वालदाएं जो वो कैंसर की मरीजा थी, शौकत खानम, जो कि एक बहादुर औरत थी, जो बहुत ज़्यादा बहादुर औरत थी, वो कैंसर में मुब्तला थी। तो इमरान खान को उनका इलाज करवाने के लिए कोई ऐसा प्लेटफार्म चाहिए था, कोई ऐसी फंडिंग चाहिए थी कि वो अपनी माँ का इलाज करवा सके, लेकिन ऐसा कुछ भी मुमकिन होता उनको नज़र नहीं आया। ये इमरान खान खुद बताते हैं कि एक दफ़ा ये हुआ कि मेरी माँ इधर जनाह हॉस्पिटल लाहौर में एडमिट थी और मैं बाहर, फुल सर्दी की रातें थी, दिसंबर का आखिरी हफ्ता था, और मैं बाहर जो चौकीदार है उसके पास बैठ के रात गुजारता। उसके पास सिर्फ एक ही चादर थी, उस चादर में मैं भी लिपट जाता, वो भी लिपट जाता। इस तरह हमारी रात गुजर जाती थी। लेकिन इमरान खान को इससे भी बड़ा एक चैलेंज दरपेश था। वो ये था कि इमरान खान के बकौल एक इंजेक्शन था जिसकी कीमत 3500 रुपये थी, और उस वक्त 3500 रुपये आज के मुकाबले में तकरीबन 70,000 के करीब हैं। तो इमरान खान को डॉक्टर्स ने लिख के दिया कि ये इंजेक्शन लेके आओ, ये इंजेक्शन ले आओ तो तुम्हारी माँ बच भी सकती है, और अगर अल्लाह ताला ने चाहा बच जाएगी, नहीं तो अगर ये इंजेक्शन ना ला सके तो हम मज़ीद कुछ भी नहीं कर सकते। ये इमरान खान के लिए एक शॉकिंग पॉइंट था। इमरान खान के लिए एक बहुत बड़ा धचका, बहुत बड़ा इम्तहान था। और बात की हम वो कर रहे हैं कि इमरान खान के इम्तहानात की, कि क्या क्या इम्तहानात आए उनकी ज़िंदगी में, और वो कैसे एक क्रिकेटर से एक सेलिब्रिटी, और एक सेलिब्रिटी से एक हीरो, पाकिस्तान के 90% अवाम का हीरो बना। पूरी दुनिया में उसके चाहने वालों की तादाद लाखों नहीं करोड़ों में है। तो इमरान खान ने अपनी वालदा के उस इंजेक्शन के लिए बहुत जगह से पैसे मांगे, अपने करीबी रिश्तेदारों से मांगे, दोस्तों से मांगे, लेकिन वो ऐसा करने में नाकाम रहे, ऐसा नहीं कर सके, और वो इंजेक्शन ना होने की वजह से इमरान खान की वालदा का इंतकाल हो गया। तब इमरान खान ने सोच लिया कि मैं पाकिस्तान के अंदर एक कैंसर हॉस्पिटल बनाऊंगा, एक ऐसा कैंसर हॉस्पिटल बनाऊंगा कि जैसे मेरी माँ तो मेरी ज़िंदगी में नहीं रही, लेकिन दूसरों की माएँ हैं जो वो इस तरह कैंसर से बिल्क बिल्क के ना मरे। इमरान खान ने एक ज़बरदस्त किस्म का ये आइडिया आया माइंड में, और सब ने मजाक बनाया। जिसको भी इमरान खान ने कहा कि मैं शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल बनाना चाहता हूँ, हर किसी ने मजाक बनाया। इन पे शदीद तनकीद हुई, ये लोग हंसते थे उनकी बातों पे, लेकिन वो बंदा लगा रहा, अपनी उसने मेहनत जारी रखी, लगन के साथ काम करता रहा, और फिर टाइम आया कि उसने पाकिस्तान के अंदर एक ज़बरदस्त किस्म का एक जो इंटरमीडिएट था वो पास किया, और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की तरफ से उनको एक स्कॉलरशिप मिल गई। और ये स्कॉलरशिप मिलने का मतलब था कि अब इमरान खान के रास्ते इंग्लैंड के लिए खुल चुके हैं, वो उधर जाके अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर सकता है। इमरान खान ने इसको मौके की गनीमत जाना और सोचा कि मैं उधर पढ़ूंगा, उधर अमीर तरीन लोग होते हैं, वो कुछ ना कुछ मेरी मदद भी करेंगे। मैं जब उनको अपने विजन से बताऊंगा, अपना विजन बताऊंगा कि मैं शौकत खानम हॉस्पिटल बनाने का ख्वाब रखता हूँ, तो लोग मेरा साथ देंगे। तो इमरान खान ने पढ़ाई के साथ साथ शौकत खानम हॉस्पिटल के लिए कोशिशें शुरू कर दी। इमरान खान बहुत ही कम टाइम में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में
ان کی آکسفورڈ یونیورسٹی کی کرکٹ ٹیم میں شامل ہو گیا۔ ان کی کرکٹ ٹیم میں شامل ہونے کے بعد عمران خان کی زندگی کے مزید امتحانات شروع ہوئے اور وہ ان کے ساتھ ہی چلتے گئے۔ ان کی عمر ابھی جتنی ہو گئی ہے تب سے لے کے وہ آج تک ان امتحانات کا سامنا کر رہے ہیں۔ آخرکار عمران خان کو بہت سخت محنت کے بعد آکسفورڈ یونیورسٹی کی ٹیم میں نمائندگی ملی اور اس کے بعد عمران خان آکسفورڈ یونیورسٹی کے کپتان بھی مقرر ہوئے اور اپنی ٹیم کو کئی اہم ترین میچز جتوائے۔ اس کے بعد عمران خان جب انگلینڈ میں تھے تو تب ان کی جمائمہ گولڈ اسمتھ سے شادی کیسے ہوئی وہ ہم اگلے ولاگ کے لیے چھوڑتے ہیں۔ آج بات کرتے ہیں کہ عمران خان 1971 میں پاکستان کی قومی ٹیم میں آیا اور 1977 میں جاوید میاں دار نے پاکستان کرکٹ ٹیم کی قیادت سے استعفیٰ دے دیا اور اپنے لیے ایک بلے باز کے طور پر ہی کھیلنا مناسب سمجھا۔ تب عمران خان کو پاکستان کرکٹ ٹیم کا کپتان مقرر کر دیا گیا۔ عمران خان پاکستان کرکٹ ٹیم کے جب کپتان بننے کے بعد انہوں نے بہت زیادہ سٹرگل کی۔ وہ گلیوں میں جاتے تھے، گلیوں میں جا کے لوگوں کو دیکھتے، بیس بدل کے لاہور کی سڑکوں کے ارد گرد پارکس میں کھیلتے ہوئے بچوں کو دیکھتے تھے کہ کس میں ٹیلنٹ ہے، کون ایسا پلیئر ہے جو پاکستان کی نمائندگی کر سکتا ہے، جو پاکستان کو ورلڈ کپ جتا سکتا ہے، جو پاکستان کا نام روشن کر سکتا ہے۔ تو ایٹ لیسٹ عمران خان کو سب سے پہلے وسیم اکرم ملا۔ جی ہاں، وسیم اکرم جس کو سوئنگ کا سلطان کہا جاتا ہے، 12 ورائٹیوں سے بول کرتے ہیں۔ ان کی 12 ورائٹیاں ہیں اور دنیا کے کامیاب ترین بولرز میں ان کا شمار ہوتا ہے اور وہ ہر گیند ایک الگ کوالٹی سے کرتے، ایک الگ انداز سے کرتے جس سے بلے باز کنفیوز ہو جاتے اور ان کے سامنے ٹک نہیں پاتے تھے۔ عمران خان نے پھر بورے والا سے دریافت کی، بورے والا ایکسپریس، جس کو ہم وقار یونس کے نام سے جانتے ہیں۔ اس نے سپیڈ کی دنیا میں، بولنگ کی سپیڈ کی دنیا میں اپنا ایک خاص مقام بنایا۔ تب وہ دنیا کے تیز ترین بولر بن گئے۔ ان کے سامنے بھی کوئی بھی بلے باز ٹک نہیں پاتا تھا۔ وہ بہت ہی اعلیٰ قسم کے بولر تھے۔ وسیم اکرم کے پاس ورائٹیز تھی، سپیڈ بھی تھی، لیکن وقار یونس جتنی نہیں تھی۔ وسیم اکرم کی بیٹنگ زبردست تھی لیکن بولنگ بھی بہت کمال کی تھی، لیکن وقار یونس کی جو بولنگ ہے صرف وہ بولنگ ہی تھی اور اس بولنگ میں اتنی سپیڈ اور اتنی پیس ہوتی تھی کہ سامنے والا بندہ گھبرا جاتا تھا اور اس کو کھیلنے سے ڈرتے تھے۔ اور اسی کو اگلے ولاگ میں ہم اس بات کو جاری